पाकिस्तान की ताकतवर तरीन खुफिया एजेंसी ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ने मीडिया के सामने न आने के अपने ही फैसले पर यू टर्न लेते हुए न सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली बल्कि इसमें इमरान खान को बेनकाब करते हुए उनके झूठ पर मबनी सियासी बयानिए के बखिए भी उधेड़ कर रख दिए। याद रहे कि इमरान खान के दस्तराज फैज हमीद की जगह DG ISI बनने वाले नदीम अहमद अंजुम ने फैसला किया था कि वो फैज हमीद की ज़ेर क़यादत मुकम्मल तौर पर मुतनाज़ा होने वाली एजेंसी को गैर सियासी करेंगे और मीडिया के सामने भी नहीं आएंगे। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अपोजिशन की जानिब से तहरीक अदम एतमाद लाने के ऐलान के बाद बढ़ते हुए सियासी दर्जा हरारत के दौरान माजी में सियासी जोड़ तोड़ में मुलविस रहने वाली ISI के अफसरान को सख्ती से सियासत से दूर रहने का हुक्म दिया था। बहैसियत DG ISI तैनाती के बाद लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने तमाम मुताल्लिका हल्कों को बता दिया था कि किसी भी सरकारी इजलास के दौरान खींची गई उनकी तस्वीर या बनाई गई वीडियो मीडिया में जारी ना की जाए। लेकिन बतौर ISI सरबराह अपनी तैनाती के एक वर्ष बाद इमरान खान की जानिब से सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल का मुद्दा फौज और ISI पर डालने के बाइस नदीम अंजुम मंजर आम पर आने पर मजबूर हो गए। DG ISPR के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नदीम अंजुम ने कहा कि वो अपनी खातिर नहीं बल्कि अपने इदारे की खातिर मीडिया के सामने आए हैं, चूंकि झूठ का बयानिया लेकर चलने वालों की जानिब से आखिरी हदें भी पार की जा रही हैं। नदीम अहमद अंजुम ने कहा कि मुझे एहसास है कि आप सब मुझे अपने दरमियान देखकर हैरान हैं। मेरी ज़ाती तस्वीर और तशहीर पर मेरी पॉलिसी 1 साल से वाज़ेह है, जिस पर मैं और मेरी एजेंसी सख्ती से पाबंद हैं। उन्होंने कहा कि इसकी वजह यह है कि मेरा मनसब और मेरे काम की नौयत ऐसी है कि मुझे और मेरी एजेंसी को पस मंज़र में रहना है। लेकिन आज का दिन कुछ मुख्तलिफ है। आज मैं अपनी ज़ात के लिए नहीं अपने इदारे के लिए आया हूँ, जिसके जवान दिन रात इस वतन अजीज़ की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। पूरी दुनिया में पाकिस्तान के दिफा का हरावल दस्ता बनकर काम करते हैं। उनका कहना था कि जब इन जवानों को झूठ की बुनियाद पर बिला जवाज़ तज़हीक और तनकीद का निशाना बनाया गया, लिहाजा इस इदारे के सरबराह की हैसियत से मैं खामोश नहीं रह सकता। जब एक जानिब से झूठ इतनी रवानी से बोला जाए कि मुल्क में फसाद का खतरा हो, तो सच की तवील खामोशी भी ठीक नहीं। मैं कोशिश करूंगा कि बिला ज़रूरत सच ना बोलूं। कौम ने मेरे मनसब और मुझ पर यह बोझ डाला कि मैं इन राजों को अपने सीने में लेकर कब्र में चला जाऊंगा, लेकिन जहां ज़रूरत महसूस होगी मैं वो राज आपके सामने रखूंगा ताकि अपने जवानों और शहदा का दिफा कर सकूं। आपने बात की कि ये जो गैर सियासी या आइनी किरदार तक महदूद रहने का फ़ैसला है, क्या ये फ़र्द वाहिद का है या इदारे का है। मैंने आपसे शुरू में कहा इस पे बहुत दिन अदारे की जो कायदीन हैं उनमें बहुत बहस हुई। इस पे हर पहलू पे गौर करने के बाद अदारे ने यह फ़ैसला किया बहैसियत अदारा कि हम आइनी किरदार तक महदूद रहेंगे। आपको ये मालूम हो जो इस फ़ैसले में शामिल थे उनमें वो लोग थे जो अगले 15 से 20 साल तक इस अदारे की क़यादत संभालने वाले, लिहाजा ये फ़ैसला फ़र्द वाहिद का नहीं है। दूसरी जो आपने बात की कि किस चीज़ ने मुझे मजबूर किया, ये लफ्ज़ ठीक इस्तेमाल हुआ है क्योंकि मेरी अपनी पॉलिसी थी कि मैंने तस्वीर भी नहीं लानी अपनी। वो ये थी कि मैं देखता था अक्सर कि जैसे मैंने शुरू में कहा कि एक साइड पे झूठ को इतनी आसानी है, इतनी फरावानी है और हमारे जो नौजवान जहन हैं वो उसको कबूल करते जा रहे हैं, और मुझे किसी ज़ाती चीज़ की वजह से मैं मजबूर नहीं हुआ। जब मैंने देखा कि इससे अदारे और मुल्क में एक फितना और फसाद फैलने का ख़तरा है सिर्फ इस वजह से कि झूठ को झूठ साबित नहीं किया जा रहा या सच खामोशी पे तुला हुआ है, तो इसलिए मैंने ये खामोशी तोड़ी और जो बाकी बातें मैंने आपको बता दी हैं। लेकिन मैं दोबारा दोहराऊँगा, गैर ज़रूरी सच मैं परहेज़ करूँगा। इमरान की जानिब से आर्मी चीफ बारे मुसलसल लगाए जाने वाले इल्जामात का जवाब देते हुए नदीम अंजुम ने कहा कि मैं ये ज़रूर पूछना चाहता हूँ कि अगर आपको यकीन है कि आपका सिपहसालार गद्दार है और मीर जाफ़र है, तो माजी में आप इसकी इतनी तारीफों के पुल क्यों बांधते थे? अगर आपको ये यकीन है कि आपका सिपहसालार गद्दार है और मीर जाफ़र है, तो आप इसकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी क्यों दे रहे थे? DG ISI ने कहा कि ये अजीब बात है कि एक जानिब मौसूफ समझते हैं
کہ سپہ سالار غدار ہے اور میر جعفر ہے، لیکن دوسری جانب وہ جنرل باجوہ کو ساری زندگی بطور آرمی چیف برقرار رہنے کی آفر بھی کرتا ہے۔ یہ آفر میری موجودگی میں کی گئی اور میں اس کا گواہ ہوں۔ ڈی جی ISI نے سوال کیا کہ اگر جنرل باجوہ واقعی آپ کی نظر میں غدار ہیں تو آپ پھر آج بھی ان سے پس پردہ کیوں ملتے ہیں؟ مجھے آپ کے ملنے پر اعتراض نہیں ہے، آپ ملیے، لیکن یہ نہ کریں کہ آپ رات کی تاریکی میں بند دروازوں کے پیچھے ہم سے ملیں اور آئینی اور غیر آئینی خواہشوں کا اظہار کریں اور اس کے بعد دن کی روشنی میں آپ اسی شخص کو غدار کہیں۔ آپ کی قول و فعل اور فکر و تدبر میں اتنا بڑا تضاد ٹھیک نہیں ہے اور ظاہر کرتا ہے کہ آپ کس قسم کے انسان ہیں۔ ایکسٹینڈ پاسبل، بٹ میں یہ ضرور پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا دل مطمئن ہے کہ آپ کا سپہ سالار غدار ہے، میر جعفر ہے، تو ماضی قریب میں اتنی تعریفوں کے پل کیوں باندھتے تھے آپ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا سپہ سالار غدار ہے، میر جعفر ہے، تو اس کی مدت ملازمت میں اتنی توسیع کیوں دے رہے ہیں؟ عجیب بات ہے، آپ سمجھتے ہیں سپہ سالار غدار ہے، لیکن آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ پوری زندگی کے لیے اگر آپ نے اس ملازمت میں رہنا تو رہیں۔ اور اگر وہ واقعی آپ کی نظر میں غدار ہے، آپ کی سوچ میں غدار ہے، تو پھر آج بھی ان سے پس پردہ کیوں ملتے ہیں؟ مجھے آپ کے ملنے پہ اعتراض نہیں ہے، آپ ملیے، یہ ہمارا فرض ہے اس ملک کے ہر شہری کی آواز پہ لبیک کہنا، لیکن یہ نہ کریں کہ آپ رات کی خاموشی میں بند دروازوں کے پیچھے ہمیں ملیں، اپنی آئینی غیر آئینی خواہشات کا اظہار کریں، وہ بھی آپ کا حق ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ دن کی روشنی میں اسی بندے کو آپ غدار کہیں۔ آپ کی قول و فعل میں، فکر و تدبر میں اتنا کھلا، اتنا بڑا تضاد ٹھیک نہیں۔ ندیم انجم نے کہا کہ موصوف کی جانب سے میر جعفر کہنا، غدار کہنا، نیوٹرل کہنا، جانور کہنا، یہ سب اس لیے نہیں ہے کہ میں نے، میرے ادارے نے یا آرمی چیف نے کوئی غداری کی، یہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی کام کیا، بلکہ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ فوج کے ادارے نے غیر آئینی اور غیر قانونی کام کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اگر جنرل قمر جاوید باجوہ چاہتے تو اپنے آخری 6 سے 7 ماہ بہت سہولت کے ساتھ گزار سکتے تھے۔ وہ یہ فیصلہ نہ کرتے اور اپنے آپ کو مقدم رکھ کر آرام سے نومبر میں ریٹائر ہو کر چلے جاتے۔ نہ کسی نے تنقید کرنی تھی، نہ اتنی غلاظت ہونی تھی، لیکن انہوں نے ملک اور ادارے کے حق میں فیصلہ دیا اور اپنی ذات کی قربانی دی۔ ندیم انجم نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آرمی چیف پر اور ان کے بچوں پر کتنی غلیظ تنقید کی جاتی رہی، لیکن انہوں نے یہ فیصلہ کیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ جب وہ چلے جائیں تو ان کی وراثت میں ایک ایسا ادارہ ہو جس کا آئینی رول ہو، اس کا ایسا رول نہ ہو جسے متنازع بنایا جا سکے، لہٰذا اس چیز کی خاطر انہوں نے یہ فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ مارچ میں آرمی چیف کو ان کی مدت ملازمت میں غیر معینہ مدت تک توسیع کی بھی پیشکش کی گئی۔ یہ پیشکش میرے سامنے کی گئی، یہ بہت پرکشش پیشکش تھی، لیکن انہوں نے اس بنیادی فیصلے کی وجہ سے یہ پیشکش بھی ٹھکرا دی کہ ادارے کو متنازع رول سے ہٹا کر آئینی رول پر لانا ہے۔ ڈی جی ISI نے کہا کہ ارشد شریف بہت قابل اور محنتی صحافی تھے، میں ذاتی طور پر ان کی عزت کرتا ہوں۔ ان کی سیاسی آرا سے کچھ احباب کو غالباً اختلاف ہے، لیکن ان کے نام، کام اور لگن سے کسی کو انکار نہیں، مگر مجھے جو معلومات ہیں اور تحقیق کی بنیاد پر آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ارشد شریف کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ ارشد شریف کے فوجی خاندان میں غازی بھی ہیں اور شہید بھی۔ جب وہ یہاں پر تھے تو ان کا اسٹیبلشمنٹ سے اور میرے اپنے ادارے کے لوگوں سے رابطہ تھا، جب وہ باہر چلے گئے تب بھی رابطہ تھا۔ اس مہینے بھی انہوں نے میرے ساتھ کام کرنے والے جنرل صاحب سے رابطہ رکھا اور اپنی واپسی کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کینیا میں اس کی انکوائری ہو رہی ہے، ہماری حکومت نے بھی ایک ٹیم بنائی ہے جو تحقیقات کے لیے کینیا جائے گی۔ حکومت نے جوڈیشل کمیشن بھی بنایا ہے، لیکن میں نے دانستہ طور پر ان دونوں فورم سے ISI کے ارکان نکال لیے تاکہ قوم کے سامنے غیر جانبدار اور 100% شفاف تحقیقات ہوں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔